کہ मुफ्ती सलमान अजरी साहब की आज अरौली जिला की अदालत से उनकी जमानत मंजूर हुई, तो वही जूनागढ़ जिला इंतजामिया की तरफ से उनके खिलाफ एक और एक्ट लगाया गया जिसका नाम है पासा, जिसको आप सुन चुके हैं या पढ़ चुके हैं। तो आपके जहन में सवाल उठ रहे होंगे ये पासा क्या है और ये एक्ट मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ क्यों लगाया गया, और ये एक्ट लगने के बाद क्या इंसान को, क्या किसी को जिसके खिलाफ ये एक्ट लगाया जाता है उस मुलजिम को वाकई 3-4 महीने जेल के सलाखों के पीछे रहना पड़ेगा, और साथ ही साथ इस एक्ट को हटाने का क्या क्या तरीका है और किन किन जरियों से ये एक्ट हटाया जाता है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। नाजरीन, कैसे हैं आप सब? आप सभी का न्यूज़ टुडे उर्दू में खैर मकदम है। अरौली जिला की अदालत से मुफ्ती सलमान अजरी साहब को जमानत मिल चुकी है, उनकी रिहाई वहां से हो चुकी है। ये खबर तकरीबन पूरी दुनिया को पता है, लेकिन एक ताजा अपडेट अभी आ रहा है। ये अपडेट थोड़ा सा मायूस कुन है, थोड़ा सा क्या बल्कि इस खबर से यकीनन बहुत सारे लोगों की दिल आजारी हो सकती है, लेकिन आपको किसी भी एतबार से अपने हौसलों को पस्त नहीं करने हैं और किसी भी एतबार से आपको नाउम्मीद नहीं होना है। दरअसल मुफ्ती सलमान अजरी साहब के बारे में आपको पता ही है, गुज़िश्ता जब से उनकी गिरफ्तारी हुई है, गिरफ्तारी के बाद से जब उनको जमानत मिलती है, जमानत मिलते ही कोर्ट से वो बाहर आते हैं तो मुसीबत उनके सामने खड़ी होती है और दूसरा मामला उनका इस्तकबाल करता है। इसी तरह का आज भी हुआ है जब उनको अरौली जिला की अदालत से जमानत मिली और जमानत मिलते ही उनके खिलाफ एक और एक्ट के तहत उनकी गिरफ्तारी हुई है और उनको जेल के सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। नाजरीन, आपके पास एक मैसेज आ रहा होगा जिसमें बताया जा रहा है कि मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ पासा एक्ट लगाया गया है, जिसके लिए उन्हें तकरीबन 3 से 4 महीने जेल के सलाखों के पीछे रहना पड़ सकता है। तो आखिर ये पासा एक्ट क्या है, इस खबर की सच्चाई क्या है और मुफ्ती सलमान अजरी साहब को क्या वाकई 3-4 महीने जेल में रहना पड़ेगा, तो इस मुख्तसर सी वीडियो में ये चीजें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। दरअसल हुआ यूं कि मुफ्ती सलमान अजरी साहब की आज अरौली जिला की अदालत से उनकी जमानत मंजूर हुई, तो वही जूनागढ़ जिला इंतजामिया की तरफ से उनके खिलाफ एक और एक्ट लगाया गया जिसका नाम है पासा, जिसको आप सुन चुके हैं या पढ़ चुके हैं। तो आपके जहन में सवाल उठ रहे होंगे ये पासा क्या है और ये एक्ट मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ क्यों लगाया गया, और ये एक्ट लगने के बाद क्या इंसान को, क्या किसी को जिसके खिलाफ ये एक्ट लगाया जाता है उस मुलजिम को वाकई 3-4 महीने जेल के सलाखों के पीछे रहना पड़ेगा, और साथ ही साथ इस एक्ट को हटाने का क्या क्या तरीका है और किन किन जरियों से ये एक्ट हटाया जाता है। तो ये तमाम चीजें मैं आपके सामने आज पूरी तफसील से रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आप ये जानिए कि PASA या पासा का फुल फॉर्म क्या है। इसका फुल फॉर्म है द गुजरात प्रिवेंशन ऑफ एंटी सोशल एक्टिविटीज एक्ट। ये एक्ट 1985 में लागू किया गया था। इस एक्ट के जरिए, इस एक्ट को लागू करने का, नाफिज करने का मकसद ये था कि समाज में वो गैर समाजी इंसान जो लोगों के लिए खतरे का बाइस है, जो लोगों की आजादी, लोगों के सुकून, और साथ ही साथ ऐसा आदमी जो गैर जिम्मेदाराना तरीके से ड्राइवरिंग करता है या लोगों के लिए खतरे का बाइस है, मुल्क की हम आहंगी, कौमी यकजहती और अमन अमान को बिगाड़ सकते हैं, तो ऐसे लोगों के खिलाफ इंतजामिया ये एक्ट लगाकर उनको जेल के सलाखों के पीछे भेज सकती है। तो ये एक्ट मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ लगाया गया है और इसी एक्ट के तहत उनको गुजरात के साबरमती जेल से उन्हें बड़ोदरा की जेल मुंतकिल कर दिया गया है। मुफ्ती सलमान अजरी साहब साबरमती जेल से बड़ोदरा के लिए रवाना हो चुके हैं और शायद वहां पहुंच भी चुके हैं। नाजरीन, आखिर मुफ्ती साहब के खिलाफ ये एक्ट क्यों लगा है? आपको पता है कि मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ यके बाद दिगरे 3 मुकदमा दर्ज हुए, पहले जूनागढ़ में, उसके बाद कच्छ में, उसके बाद अरौली में, और इससे पहले भी मुफ्ती सलमान अजरी साहब के खिलाफ कई मुकदमा दर्ज हो चुके हैं हुबली वगैरह इलाकों में। तो इसलिए जूनागढ़ की जो इंतजामिया है उन लोगों ने ये एक्ट लगाया और कहा कि इनके खिलाफ कई मुकदमा दर्ज हो चुके हैं और ये समाज में गैर समाजी तौर पर काम करते हैं, क्योंकि ये इनकी हेट स्पीच, इश्तियाल अंगेज तकरीरें, लोगों के दरमियान तफरका डालने, इस तरह के मामले उनके खिलाफ यके बाद दिगरे दर्ज हो चुके हैं। इसलिए ये आखिरी हरबा इस्तेमाल हुआ, और इससे पहले जब मुफ्ती साहब के खिलाफ यके बाद दिगरे 3 मुकदमा दर्ज हुए तो लोगों का यही कहना था कि अब मुफ्ती साहब का बाहर निकलना मुश्किल है, उन्हें जेल के सलाखों के पीछे रहना पड़ सकता है। लेकिन जब उनको हर अदालतों से जमानत मिलती गई, आखिर में ये एक्ट पासा PASA उनके खिलाफ लगाया गया और मुफ्ती सलमान अजरी साहब को जेल के लिए भेज दिया गया है। वो है साबरमती जेल से बड़ोदरा जेल। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस एक्ट को हटाने का तरीका क्या है। नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि
اس سے پہلے جو دیگر مقدمات درج ہوئے تھے ان مقدمات کی کارروائی وہاں کے مقامی عدالتوں میں مثلا جوناگڑھ، کچھ اور ارولی کی جو ضلعی عدالتیں ہیں وہاں اس کیس کی سماعت ہوئی تھی، لیکن جب PASA پاسا لگایا جاتا ہے تو اس کی کارروائی ہائی کورٹ میں ہوتی ہے۔ تو چونکہ جب کسی کے خلاف پاسا ایکٹ لگایا جاتا ہے اور جس دن لگایا جاتا ہے تو اسی دن وکیلوں کی طرف سے ہائی کورٹ میں اس کو ہٹانے کے لیے اپلیکیشن دی جاتی ہے، درخواست دی جاتی ہے۔ اب اس درخواست کی سنوائی کی جو باری آتی ہے وہ 2 سے 3 مہینے کے بعد آتی ہے، اس لیے یہ 2-3 مہینے جن کے اوپر یہ الزام لگتا ہے، یہ ایکٹ لگتا ہے، ان کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے کہا جا رہا ہے کیونکہ مفتی سلمان عزیز صاحب کے خلاف پاسا ایکٹ لگا ہے، ان کے وکیلوں کی طرف سے یہ ہٹانے کے لیے ہائی کورٹ میں، گجرات ہائی کورٹ میں یہ عرضی داخل کی جائے گی اور اس پر جو سنوائی ہوگی، اس کی جو باری آئے گی سیریل وائز، یہ 3 مہینے کے بعد یہ باری آئے گی، کیونکہ اس طرح کے بہت سارے معاملات ہیں اور ہائی کورٹ میں باضابطہ طور پر مختص اس طرح کا ایک بینچ ہے جو اس طرح کے پاسا ایکٹ کو دیکھتی ہے۔ بہرحال اس طرح کے معاملات میں مفتی سلمان عزیز صاحب کے ساتھ ساتھ جن کے خلاف پاسا ایکٹ ہوا ہے وہ 2 سے 3 مہینے ان کو ٹائم لگتا ہے، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ مفتی سلمان عزیز صاحب کو 3 مہینوں کے لیے جیل کے سلاخوں کے پیچھے بھیج دیا گیا ہے۔ ناظرین ایک بات یہاں اور بھی ہے، اور بھی 2 طریقے ہیں جن کے ذریعے یہ پاسا ایکٹ کو ہٹایا جاتا ہے، لیکن اس کے لیے وہاں کی جو مقامی انتظامیہ ہے، وہاں کی جو گورنمنٹ ہے، اگر وہ تعاون کرے، کوآپریٹ کرے تو یہ معاملہ ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن مفتی سلمان عزیز صاحب کے معاملے میں ایسا کچھ نظر نہیں آتا۔ اب جو معلومات مل رہے ہیں ان معلومات کے مطابق پاسا ایکٹ لگ چکا ہے، تو اب اس کا جو بھی طریقہ ہے، قانونی طریقے ہیں، ان قانونی طریقے کے مطابق ہی اب یہ تمام کارروائی کی جائے گی۔ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جو MIM کے جو قومی ترجمان ہیں اور سابق MLA ہیں وارث پٹھان صاحب، وہ بھی اس بارے میں کہہ رہے ہیں، ان کی آپ نے یہ ویڈیو سنی ہوگی جس میں وہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے باضابطہ طور پر وکیلوں سے بات کی اور MIM کی طرف سے جو مختص مقرر وکلاء تھے ان سے انہوں نے بات کی، انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ ضمانت تو ان کو مل چکی ہے ارولی کی عدالت سے، لیکن پاسا PASA ایکٹ کے تحت ان کو بڑودرا جیل منتقل کیا گیا ہے۔ اب آگے کی جو بھی قانونی کارروائیاں ہیں وہ کی جائیں گی وکیلوں کی طرف سے۔ بس آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ کو نا امید نہیں ہونے ہیں اور آپ اپنے حوصلوں کو پست نہیں کرنے ہیں، بلکہ خدا کے ذات پر بھروسہ رکھتے ہوئے، اللہ کا فرمان ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ اس لیے اگر مفتی صاحب اگر اس معاملے میں ان کو رہنا پڑ سکتا ہے کچھ دنوں کے لیے جیل کے اندر، تو آپ کو حوصلوں کو پست نہیں کرنے ہیں بلکہ اپنے اکابرین کو یاد کرنے ہیں۔ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے بہت سارے علماء اکابرین جو 2 سال 3 سال کئی مہینوں تک جیل کے سلاخوں کے پیچھے رہے ہیں، اور بہت تو ایسے بھی ہیں جنہوں نے جیل میں سزا کاٹتے ہوئے وہاں ان کی موت بھی ہوئی ہے اور وہ داعی اجل کو جیل کے اندر ہی لبیک کہے ہیں۔ تو ان تمام علماء کرام اور کی قربانیوں کو اور ان تمام علماء کرام کے جذبات کو دیکھتے ہوئے اپنے حوصلوں کو پست نہیں کرنے ہیں، کیونکہ انشاءاللہ عز و جل جس طریقے سے اور دیگر مقدمات میں مفتی سلمان عزیز صاحب کی رہائی، ان کی ضمانت منظور ہوئی ہے، تو آئندہ جو پاسا PASA لگا ہے ان سے بھی وہ نپٹ لیں گے، وہ بھی ہٹا لیا جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سبھی سے اپیل کروں گا، خاص کر وہ لوگ جو زبان و قلم والے ہیں، جو عوامی جگہوں پر جاتے ہیں، اور خاص کر جن کی شناخت عوامی طور پر ہے، عوام کا بڑا طبقہ ان کو چاہتی ہے، پسند کرتی ہے، تو اس لیے ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اب اپنے خیالات کا اظہار آپ ایسے انداز میں کریں کہ کسی کی دل آزاری کا سبب نہ بنے، بلکہ اپنی بات کو مثبت انداز میں رکھیں اور جذبات کے بہاؤ میں آ کر کے ایسی باتیں نہ کہہ جائیں جس کا نیگیٹو یا منفی نتیجہ سامنے آ سکتا ہے، جس کا خمیازہ آپ کو، آپ کے لوگوں کو، اعزاء اقربا کو اور تمام لوگوں کو بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ بس اسی کے ساتھ یہ گفتگو ختم کرتا ہوں۔ آپ لوگ آگے جڑے رہیے اور جو بھی اپڈیٹ آتا ہے وہ میں آپ کو پہنچاتا رہوں گا۔ السلام علیکم۔